अस्सलाम वालेकुम। फराज ऑफिशियल में खुश आमदीद। गिलगित बल्तिस्तान के अंदर जी इलेक्शन हो रहे हैं ज़ोर शोर से। कैंपेन वाले हट्स भी लगे हुए हैं, जहाँ पे वोटिंग हो रही है वो हट्स भी लगे हुए हैं, वो जगह भी बनी हुई हैं। और मैंने लोगों के कुछ लाइव सेशन वहाँ के देखे हैं, बड़े तसल्ली से बैठ के नाश्ता करने के दौरान साथ साथ मैं देखता रहा हूँ। अब एक्चुअल कंडीशन जो ऑन द स्पॉट नज़र आती है, ऑन ग्राउंड रियलिटी, वो ये नज़र आती है कि पीटीआई जो है वो इस टाइम वहाँ पे छाई हुई है। मींस कि आप अगर वहाँ पे दोबारा ये सेशन जिन लोगों ने लाइव चलाए हैं, अगर वो नेट पे सेव रखें, मैं जी लाहौर में हूँ, अगर मैं होता वहाँ पे तो मैं भी इस टाइम आपको वहाँ पे लाइव ही वहाँ पे दिखाता, लोगों की राय दिखाता, लोगों के आपको नीले अंगूठे दिखाता, वहाँ पे निशान लगे हुए हाथों के ऊपर दिखाता और उनसे पूछता कि आपने किसको वोट दिया है। तो सर मैंने जोन से बंदों के वहाँ पे देखे हैं, मैंने अभी जो लाइव सेशन देख के आ रहा हूँ, मैं 1-1.5 घंटे से मैं यही सब कुछ देख रहा था। मैंने इसका निचोड़ ये निकाला कि अगर 100 बंदों ने वहाँ पे वोट दिया है तो उसमें से 90 प्लस लोगों ने नाम लिया है पीटीआई का, इमरान खान का, और बाकी के जो 10% है उसमें से 1-2 ने नाम लिया पीपल्स पार्टी का, 2-4 ने नाम लिया क्या नाम है PMLN का। तो जी एक्चुअल कंडीशन ऑन ग्राउंड रियलिटी जो फ़िलहाल नज़र आ रही है, तो नज़र तो ये आ रही है कि लोग कह रहे हैं पीटीआई और पीटीआई, इमरान खान। ऑन ग्राउंड तो जी यही नज़र आ रहा है। लेकिन अब आपको भी पता है पाकिस्तान की तारीख आप लोगों ने देखी हुई है, आप लोगों से भी कुछ नहीं छुपा तो मुझसे भी कुछ नहीं छुपा। हर इलेक्शन के अंदर पहले वोटिंग से पहले बातें कुछ और हो रही होती हैं, रिज़ल्ट्स के टाइम जो है बातें टोटली बदल जाती हैं और नए किस्म के इंटरव्यू आना शुरू हो जाते हैं और रिज़ल्ट्स भी टोटली हट के ज़रा नए किस्म के आना शुरू हो जाते हैं। तो एक बंदे उसमें बोल रहा था जी कि ये यहाँ पे इस जगह से लेके उस पहाड़ की चोटी तक इमरान खान, कैदी नंबर 804। फिर वो एक छोटा सा बच्चा, उसने हाथ में झंडा पकड़ा हुआ और उसको पूछा गया कि हाँ जी कौन पसंद है, इमरान खान। तो और जब वो इस तरह के काफ़ी किस्म के वो हट्स के आगे से वो हट बने हुए थे छोटे छोटे ना, वो जो जगह बनाई हुई थी जहाँ वो बैठे हुए थे, ऑफिस बनाए हुए थे उन लोगों ने अपने, PMLN के भी और पीपल्स पार्टी के भी और पीटीआई के भी। जब वो गए जी उसमें पीटीआई के उसके अंदर हट के अंदर, तो वहाँ तो जी खड़े होने की जगह नहीं थी। और जो थोड़ा सा वो बंदा आ गया वहाँ पे एक बाहर एक शेर बना हुआ था जी, तो उसके अंदर घुसे तो वहाँ पे 3 बंदे बैठे हुए थे कुर्सी के ऊपर, और चौथे ने उठने की ज़हमत की और उठ के वो उसको माइक वाले बंदे को, इंटरव्यू लेने वाले बंदे को कहा जी हमारी हालत बड़ी स्ट्रॉन्ग है जी, हम जीते हुए हैं। सर समझ नहीं आई इस बात की कि एक फ़िज़िकली भी चीज़ होती है। अब देखें ना, मैं अब आपके सामने पैदल जा रहा हूँ और या फिर आपके सामने गाड़ी में जा रहा हूँ और मैं आपसे कहूँ जी मैं हवाई जहाज़ में उड़ रहा हूँ, सर आप लोग किस तरह मानेंगे? फिर भी अगर आप ये बात मानते हैं तो सर फिर ये आपकी अपनी गलती है सर, इसमें मेरी कोई गलती नहीं है कि आप मेरी गलत बातें भी मानते जाएं, ये मेरी गलती नहीं है, ये आपकी अपनी गलती है। ये फिर आपका अपना यानी कि वे ऑफ थिंकिंग है कि आप लोग क्या सोचते हैं। तो जो ऑन ग्राउंड रियलिटी जो वहाँ पे दिखाई गई, और सिर्फ एक एंकर की नहीं, वहाँ पे छोटे बड़े जितने भी वो लोग जा रहे हैं जो अपना यूट्यूब चैनल चलाते हैं, जो कवरेज करने की कोशिश करते हैं कि हम कवरेज करें, हम देखें कि यहाँ पे क्या हो रहा है, मुल्क में क्या हो रहा है, इलेक्शन में किस तरह इलेक्शन हो रहे हैं, क्या हो रहा है। मीन्स के छोटे बड़े जो लोग वहाँ पे गए हुए थे, जो इलेक्शन को कवरेज दे रहे हैं, उन सब की मैंने कवरेज देखी है। इवन कि ऐसे लोग भी वहाँ पर कि जो पहले नज़र आते हैं, ऐसे जर्नलिस्ट भी जो नज़र आते हैं कि जो पाकिस्तान तरीके इंसाफ का कभी नाम भी लेना पसंद नहीं करते, और PMLN के उन्होंने झंडे समझ लें कि अपने हाथों में पकड़े होते हैं, वो भी इंटरव्यू ले रहे थे। तो वो बड़े उम्मीद के साथ इंटरव्यू लेना चाह रहे थे कि ये बंदा कह देगा कि शायद PMLN। तो उससे पूछा कि जी आप वोट दिए हैं, किसको दे के आए? तो जब उसने आगे से कहा PTI, तो उससे उस एंकर ने ज़्यादा बात करने की कोशिश नहीं की, बस पतली गली पकड़ने की कोशिश की वहाँ से। तो जी अब जो सी मर्ज़ी पतली गली पकड़ लें, आगे से गली बंद है जी, जितनी मर्ज़ी पतली गली पकड़ लें, मेन पे चलें आप बेशक, लेकिन आगे से रास्ता बंद है। तो देखना अब ये है कि इसका निचोड़ क्या निकलता है, ये किस तरफ आवाज़ आती है। क्योंकि अगर तो जो अब तक जो चीज़ नज़र आ रही है, जिस तरह से जो इंटरव्यूज़ उन्होंने दिखाए, मैंने कई 50, 60, 100 बंदे यानी कि मुख्तलिफ उन्होंने
جو کے اوپر جا کے انٹرویو جن لوگوں نے لیے ہیں، اور وہ ایک نظر آتا ہے کہ پری پلان انٹرویو ہو رہا ہو، وہ نہیں، لائیو چل رہا تھا جی، لائیو، کوئی ریکارڈڈ نہیں تھا کہ ریکارڈ کر کے دکھا رہے ہوں کہ انہوں نے پہلے ریکارڈ کیا ہو، کسی کو کچھ سمجھایا ہو، کچھ بتایا ہو. لائیو چل رہا ہے. رینڈم بندے جو ان سے ہیں وہاں پہ جو چل رہے ہیں، پھر رہے ہیں، آ رہے ہیں، وہ کیا نام ہے، گروپس کی صورت میں جا رہے ہیں، گاڑیوں میں گزر رہے ہیں. تو ان سے اس طرح سے لائیو روک کے ان کو کہ ان ایکسپیکٹڈلی ان سے پوچھنا ایک بندے سے، اور پھر اس کو آگے سے 90+ لوگوں کا کہنا کہ پی ٹی آئی. تو پھر رزلٹس کے اندر بھی سر کچھ اس طرح رزلٹ ہی نظر آنا چاہیے. اسی کو کہتے ہیں جمہوریت. لیکن اب اگر گنتی خراب ہو جائے اور اللہ نہ کرے ووٹس جو ہیں مس پلیس ہو جائیں، اور اگر تو دیکھیں جی زیادہ ووٹ ملے ہیں نواز شریف کو، پی ایم ایل این کو ملے ہیں اگر زیادہ ووٹ، تو پھر پی ایم ایل این کو جیتنا چاہیے. اگر زیادہ ووٹ ملے ہیں پی ٹی آئی کو، تو پی ٹی آئی کو جیتنا چاہیے. اگر زیادہ ووٹ ملے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کو، تو پاکستان پیپلز پارٹی کو جیتنا چاہیے. اسی کا نام جمہوریت ہے. لیکن اگر زیادہ ووٹ ملے ہیں لیٹ سپوز پی ایم ایل این کو، اور جیت پی ٹی آئی جائے، پھر تھوڑا شرم کا مقام ہے. اور اگر زیادہ ووٹ ملے ہیں پی ٹی آئی کو اور جو جیت جاتی ہے پی ایم ایل این، تو سر بہت ہی زیادہ بہت ہی بے شرمی کی بات ہے. تو دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے جی. ابھی تو وہاں پہ جاری ہے، ابھی الیکشن جاری ہیں، ووٹنگ ہو رہی ہے، رزلٹ سامنے آ جائیں گے، اور انصاف کی جیت ہونی چاہیے. بات یہ ہے حق کی جیت ہونی چاہیے، لوگوں کی جو رائے ہے اس کی جیت ہونی چاہیے. یہ نہیں کہ بس لوگوں کی رائے لے لی جائے، فیصلہ اپنا سنا دیا جائے. میجورٹی از اتھارٹی ہونی چاہیے، کہ جو میجورٹی ہے جس کو وہ اپنا قائد دیکھنا چاہتے ہیں، جس جماعت کے وہ اپنا لیڈر سمجھتے ہیں، جس جماعت کو لوگ، تو ان کو ہی لیڈرشپ ملنی چاہیے اس جگہ کی، اس ملک کی. یہ جنگل کا قانون ہوتا ہے جی کہ میجورٹی، جیسے کہ 100 ہرن کھڑے ہوئے ہیں، تو ایک شیر آئے یا ایک چیتا آئے یا ایک خونخوار جانور آئے، تو وہ 100 ہرن جو ہے وہ بھاگ جاتے ہیں. تو یہ جنگل کا قانون نہیں ہونا چاہیے. انسان ہے ہمیں انسانیت کو مد نظر رکھنا چاہیے کہ جس جماعت کو زیادہ لوگوں نے سپورٹ دی ہے، جس جماعت کو لوگوں نے زیادہ ووٹ دیا ہے، اس جماعت کو ہی ون ہو کے مقابلہ جیت کے آگے آنا چاہیے. گنتی میں ہیرا پھیری یا یہ چیزیں یہ کب تک چلیں گی؟ یہ ایک ایسا سمجھ لیں کہ جو جمہوریت کے اوپر جو یہ چیز لاگو کی جاتی ہے کہ اپنی منمانی ڈالی جائے، چاہے وہ کسی بھی ادارے کی طرف سے ہو، ایجنسی کی طرف سے ہو، کہیں سے بھی ہو. جب اپنی رائے ڈالی جاتی ہے تو وہ اس کے مانند ہوتی ہے جی کہ آپ سمجھ لیں کہ آپ نے ایک غبارے کے اندر سوراخ جو ہے وہ بڑا ہوتا جا رہا ہے، اس میں سے ہوا نکلتی جا رہی ہے. تو ایک دن آئے گا اسی طرح، اگر اللہ نہ کرے خدا نہ خواستہ یہ چیزیں ہوتی رہیں پاکستان کے اندر، کہ جہاں پہ انصاف کو دباتے ہی گئے، کہ جہاں پہ انصاف ہو ہی نہ، جہاں پہ صرف چند لوگوں کی جو ہے رائے اور چند لوگوں کی چیزیں جو ہیں عام انسان سے اوپر ہوں. مثلا لاکھوں لوگوں کے اوپر اگر کسی چند لوگوں کی رائے کو امپوز کر دیا جائے، تو سر پھر وہ امپوز تو ہو جائیں گے، لیکن جب ایکسپوز ہوں گے تو بڑا غلط ہوں گے. تو آج کا لائیو سیشن بھی اسی بارے میں کریں گے جی. تو شاپ پہ جا رہے ہیں، شاپ پہ جا کے لائیو سیشن آپ کو دکھاتے ہیں. اتوار کا دن ہے، اتوار والے دن بھی دکان پہ جا رہے ہیں. دعا کیجیے گا آپ لوگوں کا کام بھی اچھا ہو، میرا کام بھی اچھا ہو. اللہ تعالی ہمیں رزق حلال جو ہے دے، اور ہمارے اندر جو ایک جسے کہتے ہیں نا ہارا پن آتا جا رہا ہے کہ ہم پاکستان میں رہ رہے ہیں، ہم کام کر رہے ہیں اور ہمیں کچھ حاصل وصول نہیں ہو رہا. اللہ تعالی ہماری اس سوچ کو غلط ثابت کرے اور ہم ترقی کی طرف جا سکیں. اپنا خیال رکھیے گا. اسی دعا کے ساتھ آج کے اس ویڈیو کو وائنڈ اپ کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ انصاف کی جیت کرے، اور جس کو بھی عوام نے، جس لیڈر کو اپنا زیادہ عوام نے چننے کی کوشش کی ہے، اسی کی جیت ہو، حق کی جیت ہو. گنتی غلط نہ ہو جائے کہیں پر جی، گنتی کہیں پر غلط نہ ہو جائے، کہیں پہ کوئی بندہ گنتی کرتے کرتے بھول نہ جائے، کہیں وہ کچھ بھول نہ جائے. آپ میری بات سمجھ رہے ہیں.
اپنا خیال رکھیے گا. اللہ آپ سب کا حامی و ناصر. خوش رہیں, آباد رہے. ویڈیو اچھی لگی ہو لائک شیئر کیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. اللہ آپ سب کا حامی و ناصر. خدا حافظ.